अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर काफ़ी ज़्यादा हलचल रही है। सुहेल अफरीदी ने एक और दरख्वास्त दायर कर दी है। KPK का जो बजट मंजूर होना है, इस हवाले से वो इमरान खान साहब से मिलना चाहते हैं। इसी हवाले से एक और दरख्वास्त दायर की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। लेकिन इसका नतीजा क्या निकलना है, आप भी इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं, मुझे भी इस बात का पता है। इससे पहले भी एक बेंच ने यह ऐलान कर रखा था कि सुहेल अफरीदी की मुलाकात होनी चाहिए अपने लीडर इमरान खान साहब के साथ। उसके बाद 10 से 12 बार वो नाकाम लौट चुके हैं। इमरान खान साहब की बहनें भी हर हफ्ते जाती हैं और जलील होकर वहाँ से वापस आ जाती हैं। गुज़श्ता रोज़ भी जब सुहेल अफरीदी अलीमा खानम साहिबा के साथ बैठे थे, अलीमा खानम साहिबा ने यही कहा है कि आपको बजट मंजूर नहीं करना चाहिए, पहले आप इमरान खान साहब से मिल लें, मशवरा कर लें, उसके बाद आप आगे जो है बजट पेश करें। लेकिन बात यह है कि पटिशन तो दायर कर दी है, आगे जस्टिस डोगर बैठा हुआ है। पाकिस्तान की अदालतों का आपको पता है, हमारे अदालती निज़ाम का आपको पता है, किसके कंट्रोल में है, कौन कंट्रोल कर रहा है। तो नतीजा आपके सामने ऑलरेडी है। एक बार फिर मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलनी, ये चाहे जितना भी ज़ोर लगा लें। जिस तरह 2 हफ्ते पहले हुआ था, गोलियाँ चलाई गई थी और 26 नंबर चौकी पर रोका गया था। 11 घंटों तक पाकिस्तान की आवाम को जलील किया गया। तो एक बार फिर ये सारी चीज़ें रिपीट हो जाएंगी। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर आज काफ़ी ज़्यादा हलचल रही, मीडिया टॉक भी हुई। इस हवाले से भी मैं आपको बताने लगा हूँ। शेख वकास और सुहेल अफरीदी आमने सामने। अब 10 जून को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का धरना होना है। इस हवाले से सुहेल अफरीदी ने बात कही है कि हम पार्लियामेंट के बाहर धरना करेंगे, एक प्रोटेस्ट करेंगे। तो शेख वकास अकरम वो कह रहे हैं कि इन्होंने हमसे कोई मशवरा ही नहीं किया है, ये ख़ुद ही अपने फ़ैसले ले रहे हैं। तो उसके हवाले से सुहेल अफरीदी ने आज मीडिया टॉक में उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं एक सूबे का वज़ीर आला हूँ, बतौर वज़ीर आला मैं आज़ाद फ़ैसले जो है करने का कायल हूँ। मैं आज़ाद फ़ैसले करता हूँ, इमरान खान की हदायत के मुताबिक मैंने सारी चीज़ें करनी हैं और मैं 4 करोड़ आवाम का नुमाइंदा हूँ। तो ये मुझे ना बताएं, और जिसने एहतजाज में आना है वो बिल्कुल वेलकम, वो हमारे साथ शामिल हों। जिसने नहीं आना वो बेशक ना आए। तो सुहेल अफरीदी ने साफ अल्फाज में यह बात कही है शेख वकास अकरम को। शेख वकास अकरम ना तो हमें इस्लामाबाद के किसी एहतजाज में नज़र आए हैं, कोई भी शो डाउन होता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो हमें कहीं भी नज़र नहीं आए। तो सुहेल अफरीदी और उनके दरमियान थोड़ी सी अनबन हुई, तो सुहेल अफरीदी ने उसका बिल्कुल ठीक करके जवाब दिया और बड़ा अच्छा जवाब दिया है कि अगर आपको एहतजाज में आना है तो बिल्कुल वेलकम, आप ज़रूर आएँ। अगर आपको नहीं आना तो आप जो है हमें लेक्चर ना दें। तो ये कुछ डेवलपमेंट्स थी जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर हुआ। इसके साथ एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबका एक MNA है, जिन्होंने ये हल्फ लिया था कि मैं इमरान खान का साथ दूंगा, और उसके बाद वो नवाज़ शरीफ की जमात PMLN में शामिल हो गए। तो कल उनका एक इंटरव्यू आया, उस्मान अली। तो उन्होंने यह कहा है कि हमारे ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भी था, उन्होंने माफ़ी भी मांग ली। तो ये बीच में उन्होंने, आप ये समझ लें कि इसमें आपने अल्लाह को भी ऐड कर दिया है। अगर आपने किसी चीज़ का हल्फ ले लिया है अल्लाह के नाम पर, तो उसके बाद आपको मौत भी आ जाए तो आपने अपने फ़ैसले से हटना नहीं होता है। बहरहाल उन्होंने माफ़ी ज़रूर मांग ली, लेकिन उसका फ़ायदा कुछ भी नहीं हुआ। जब ये इलेक्शन हुए थे, जब ये मैंडेट चोरी हुआ था फॉर्म 47, तो उसके बाद से आपको पता है ये तो 17 सीट भी नहीं जीत सके थे। तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लड़ने वाले थे, इलेक्शन लड़ने वाले थे, मेंबर्स थे, उन्हें ये आज़ाद कर दिया गया था, आज़ादाना तौर पर लड़ाया गया था। तो हमें पता है किसके नाम पर उन्हें वोट मिला। इमरान खान के नाम पर वोट मिला है। सुहेल अफरीदी किस बुनियाद पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने? इमरान खान की वजह से बने। तो लिहाजा उन्हें ये प्रोटेस्ट करना भी चाहिए, उन्हें इमरान खान के लिए आवाज़ उठानी भी चाहिए। एक तरफ इधर गिलगित बल्तिस्तान में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सियासी हलचल हो रही है। नवाज़ शरीफ ने भी 1-2 दिन वहाँ पर गुजारे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी भी अपनी जो कैंपेन है बड़े भरपूर अंदाज में कर रहे हैं, जहाज़ भर भर के जा रहे हैं वहाँ। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें उतनी ज़्यादा एक्टिव नज़र नहीं आई जिस तरह उन्हें होना चाहिए था। हालांकि गिलगित बल्तिस्तान में जो पॉपुलरिटी का ग्राफ है, जो लोगों की हमायत हासिल है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हासिल है। लेकिन ये जो मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम है, ये किसी सूरत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैदान में उतरने नहीं देगा। हमें इस बात का पता है ये धांधली ज़्यादा इलेक्शन होंगे, इसमें भी वो फॉर्म 47 वाली बात होगी। और जिस तरह PMLN और पीपल्स पार्टी कैंपेन कर रही है, उस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कर रही है। और बैरिस्टर गौर को जिस तरह रोका गया, जब स्टार्टिंग के दिनों में 2 जून को, आई थिंक आज से 2-3 दिन पहले, जब जुनैद अकबर गए थे, उन्हें पहले गिरफ़्तार किया, फिर रिहा किया, क्योंकि प्रेशर इतना ज़्यादा था, रिहा इन्हें करना पड़ा। फिर गिलगित बल्तिस्तान के बॉर्डर पे ये छोड़ आए, तो उन्होंने भी कहा है चलें, इन्होंने मुझे छोड़ तो दिया है लेकिन मैं यहाँ से हटूँगा नहीं।
اس کے بعد سے بلاول بھٹو زرداری بھی وہاں چلے گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف بھی کمپین کر رہی ہے لیکن اس طرح نہیں کر رہی جس طرح کا موقع مل رہا ہے پیپلز پارٹی کو اور PMLN کو۔ اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا یہ تو اب 7 جون کو ہی پتہ چلے گا۔ 7 جون کو یہ الیکشن شیڈیول ہوئے ہیں اور میں نے آپ کو یہ پہلے ہی بتایا تھا کہ یہ والا جو ہفتہ ہے یہ کافی زیادہ اس میں سیاسی گہما گہمی ہوگی، کافی زیادہ پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہوں گی، تو اس حساب سے یہ کافی زیادہ امپورٹنٹ رہا بھی ہے۔ ادھر نواز شریف بھی چلے گئے ہیں، انہوں نے بھی آپ یہ سمجھ لیں کہ انہیں تو پہلے تو ایئرپورٹ چھوٹا لگا ہے اور گلگت بلتستان کی عوام کی توہین کی ہے انہوں نے۔ آپ نے جس طرح کی باتیں کی ہیں وہاں گلگت بلتستان میں، آپ نے تو فارم 47 کی آپ کی وہ پیداوار ہے، ایز آئی سیڈ آپ نے الیکشن چوری کی ہیں۔ یاسمین راشد کے ساتھ کیا کیا گیا ہے، پہلے آپ بلکہ باتوں ہی باتوں میں انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی کرٹیسائز کیا ہے تھوڑا تھوڑا۔ ایک طرف آپ ان کے ساتھ 28 امینڈمنٹ نافذ کرنے جا رہے ہیں، 27 بھی اسی طرح کی، 26 بھی اسی طرح، اور دوسری طرف آپ انہیں ہلکا ہلکا کرٹیسائز بھی کر رہے ہیں، ہلکے ہلکے دھیمے دھیمے انداز میں۔ ایک طرف آپ کی جو بہن ہے، آپ کی جو بیٹی ہے وہ صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے، آپ کا جو بھائی ہے وہ پرائم منسٹر بن گیا ہے، اس کے بعد بھی آپ پوچھتے ہیں مجھے کیوں نکالا۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے۔ بہرحال نواز شریف کا ارادہ نہیں تھا ریٹائرمنٹ لینے کا، لیکن انہیں ریٹائرمنٹ لینی پڑی۔ جب وہ لنڈن سے واپس آئے تو انہیں تو لگا تھا کہ وہ ملک کے دوبارہ پرائم منسٹر بنیں گے، لیکن جب حالات سامنے دیکھے فیلڈ مارشل نے جو ہے ساری گیم پلٹ دی، بلکہ پرومس کیا تھا اس سے پہلے تو کہ ہم آپ کو ہی پرائم منسٹر بنائیں گے، لیکن شہباز شریف جو ہے وہ جوتے پالش زیادہ اچھے طریقے سے کرتا ہے، لہذا انہوں نے کہا ہے ہم اس کو لیں گے۔ شہباز شریف آگے بھی اچھے بچوں کی طرح فیلڈ مارشل کی بات مانیں گے، جس طرح وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جوتے پالش کرتے ہیں، سیم اسی طرح وہ فیلڈ مارشل کے جوتے بھی پالش کرتے ہیں۔ فیلڈ مارشل کو ایسے ہی بندہ چاہیے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسے ہی پرائم منسٹر گزرے ہیں جنہوں نے بھی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے جوتے پالش کیے ہیں، وہ اقتدار میں رہے ہیں۔ نواز شریف نے جب جوتے پالش کرنا چھوڑ دیے اس کے بعد انہیں بھی 3 بار وہ نااہل قرار پائے ہیں۔ خود بھی کرپٹ انسان ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان کی جو پولیٹکس ہے اس میں بہت بڑا جو ہے ایک کردار ہے۔ پھر بیرونی جو انٹرفیرنس ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان جھوٹ بول رہا ہے، لیکن اس کے بعد جب حقائق آپ کے سامنے آئے، آپ کو پتہ چلا کہ جو امریکہ کی جو انٹرفیرنس تھی وہ عمران خان کے جو حکومت کو گرانے میں ان کا ایک بہت اہم کردار تھا۔ اس کے بعد یہ کچھ جو ٹاؤٹ صحافی ہیں یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان جھوٹ بول رہا ہے۔ سید مزمل کی آپ بات کر لیں، آپ منصور علی خان کی بات کر لیں، آپ یہ اپنی بات سے ہی مکر گئے ہیں۔ تو پاکستان میں اس وقت صحافت کا جو معیار ہے یہ آپ کے سامنے ہے۔ سچی بات ان کے منہ سے آپ نے کبھی بھی نہیں سنی ہوگی۔ مہنگائی کے حوالے سے یہ بات نہیں کریں گے، بے روزگاری کے حوالے سے یہ کوئی بات نہیں کریں گے، پاکستان نے جو ریکارڈ بریکنگ قرضے لیے ہیں اس حوالے سے یہ کوئی بات بھی نہیں کریں گے، غریب آدمی اس وقت کس طرح سروائیو کر رہا ہے اس حوالے سے انہوں نے کوئی بات نہیں کی ہے، پاکستان کی معیشت کہاں کھڑی ہے اس حوالے سے انہوں نے ابھی تک کوئی بات نہیں کی ہے، پاکستان نے جو ریکارڈ بریکنگ قرضے لیے ہیں اس حوالے سے انہوں نے کوئی سوال نہیں اٹھایا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ٹاؤٹ صحافی ہیں، یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ بتاتے ہیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اب آگے کیا کرنے جا رہی ہے، یہ جو مسئلہ ہے اس کا سلوشن آپ کو نہیں بتائیں گے۔ تو یہ معیار رہ گیا ہے پاکستان کی جو آپ کہہ سکتے ہیں صحافت ہے، یہ اس وقت ہو رہا ہے پاکستان میں، صحافت کا حال یہ ہے۔ تو یہ کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھیں۔ ایک طرف گلگت بلتستان الیکشن، اس حوالے سے میں آپ کو آگے بھی اپڈیٹ کرتا رہوں گا کہ کس طرح کی صورتحال ہے۔ یہ جو آنے والے جو 3 دن ہیں یہ بھی کافی زیادہ امپورٹنٹ ہونے والے ہیں۔ اور دوسری جانب سہیل افریدی نے جو پٹیشن دائر کی ہے اس کا ہمیں پتہ ہے کوئی بھی نتیجہ نہیں نکلنا، تو لب لباب یہ ہے کہ اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے۔ بہرحال اس سے پہلے بھی ایز آئی سیڈ کہ ایک بینچ نے یہ اعلان کر رکھا تھا کہ ملاقات کی اجازت ملنی چاہیے، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد بھی نہیں ہوا۔ جیل سپریڈنٹ بھی وہاں موجود تھے، خان صاحب کی بہنیں بھی تھیں، لیکن اس کا کوئی نتیجہ بھی نہیں نکلا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔